नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। डॉक्टर अशरफ जलाली और हनीफ कुरैशी दोनों आपस में अक्सर एक दूसरे को मुनाज़रे का चैलेंज देते रहते हैं और फिर दोनों तनकीद करते हैं इंजीनियर साहब पर। अब इंजीनियर साहब ने इन दोनों को क्या जवाब दिया, आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मजीद बात करते हैं। नाज़रीन, यहाँ पर डॉक्टर खताई साहब ने राय फरार इख्तियार की है मुनाज़रे से। वो इस तरह के इसने कहा जी देखें, चंद शख्सियात का नाम लेकर के फलां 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 वो हनीफ कुरैशी को अपना नुमाइंदा मुकर्रर करें। ये उनसे लिखवा लाए कि इसकी जीत उनकी जीत, इसकी हार उनकी हार है, तो मैं फिर मुनाज़रा कर सकता हूं, क्योंकि अगर मैं इसको हरा दूंगा तो फिर कोई दूसरा खड़ा होगा, तीसरा खड़ा होगा, चौथा खड़ा होगा, तो मैं कितनों के साथ मुनाज़रा करूंगा। और जहां तक मुनाज़रे की बात है, मैंने जो बड़े सीनियर थे, यानी ये तो बिल्कुल पलटू है उनका, मैंने उनको बार बार कहा और अब भी कह रहा हूं, रियाज हुसैन शाह हो, हसीनुद्दीन शाह, इनमें से तहरुल कादरी, कोई भी जब चाहे मेरे साथ आके मुनाज़रा कर लें। तो शाह साहब को बात करने दें। जी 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 जी, इसमें कोई शक नहीं, यानी अवामी तौर पर नहीं। कोई बात मैं बताता हूं कि पूरी शिया लाबी और चैनल और सब कुछ, अब हमने उसको ये भी ऑफर किया है कि अगर उसको मसलन हराते हैं हम, फिर दूसरा खड़ा हो जाएगा, फिर तीसरा खड़ा हो जाएगा, फिर चौथा, वो सारे इसको अपना नुमाइंदा नामजद कर दें कि इसकी हार हमारी हार है, इसकी जीत हमारी जीत है, तो फिर इस पर भी बात हो सकती है। यानी इस तरह हर जो बिल से निकले या कमाल से वो कहे मेरे साथ मुनाजरा करो, तो आखिर यानी नामूस सजदा की बात है ना, तो वो जो बड़े हैं वो खुद नहीं बोल सकते, गूंगे हैं, तो इसको लेकर लेटर पे दे दें कि हमारा ये नुमाइंदा है, हम सब का, इसके बाद हमारी तरफ से कोई एतराज नहीं करेगा, तो हम उसी के साथ मुनाजरा करें। और नाज़रीन, कुछ याद आया आपको? ये वही बोली है, ये वही अल्फाज हैं जो एक जमाने से जब हम मिर्जा जेलमी के अफकारे बातला का रद्द करते हुए उसको मैदान मुनाजरा में घसीटने की कोशिश करते हैं, तो हमेशा वो इन्हीं जुमलों की आड़ में उसने अपने आप को बचाया। फलां से लिखवा लो, फलां से लिखवा लो, वो अपना नुमाइंदा मुकर्रर करें और वो कहें जी मेरी जीत, इसकी जीत, मेरी हार, इसकी हार है, वगैरह मैं कितनों से मुनाजरा करूंगा, यहां तो रोज ही कोई ना कोई खड़ा होगा। यही है वो, जी जी, वही बोली है, सेम वही बोली है। अब मुझे नहीं समझ आ रही ये उसका पुत्र है, ये वो इसका पुत्र है। जो वो बोली बोल रहा था, वही बोली इसने बोली है, ये उसका स्टूडेंट है, ये वो इसका स्टूडेंट है। आप इसके मुनाजरे के हवाले से देख लें कि तालिबुर रहमान के साथ जब इसका मुनाजरा हुआ, जब मुनाजरे के लिए तालिबुर रहमान आया तो वहां झगड़ा शुरू हो गया, ये कर वो कर, उसी शोर गुगा में मुनाजरा नहीं किया। बाद में मुक्के ले रहा कर इसके जनाब गड़गा के इसकी तकरीरें सुने, कहता है मैं वाबियत को पांव के तले रोंद रहा था। भाई तूने मुनाजरा ही नहीं किया तो तू क्या पांव के तले वाबियत को रोंद रहा था? अल्लाह के फजल और करम से दूसरी तरफ उसी डॉक्टर तालिबुर रहमान जिसके सामने ये जनाब वाला भाग गया, उस डॉक्टर तालिबुर रहमान के साथ फकीर ने 7 घंटे मुनाजरा किया। वो यूट्यूब पे मौजूद है और आप देख सकते हैं कि पहली दफा तारीख में इतना बड़ा उनका मुनाजर था और अल्हम्दुलिल्लाह इस फकीर ने उसकी जुबान से उन इबारात को जनाब कुफरिया जो माबेन निजाम हमारे मसाइल थे उससे कहलवाया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने कभी जो है वो ढींगे नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह ये जो एपिसोड हुआ है जलाली साहब का और हनीफ कुरैशी साहब का, इसके बाद हमारे स्टूडेंट्स को अब 100% ये यकीन आ जाना चाहिए कि ये तमाम उलमा जब इन पर बुरा वक्त आता है तो ये सेम वही डॉक्ट्रिन इस्तेमाल करते हैं जो इंजीनियर की डॉक्ट्रिन है, जो पहले ये मानने के लिए तैयार नहीं होते। मसलन ये मौलवी ये बात मानने के लिए तैयार नहीं थे कि इंजीनियर साहब की ये डिमांड दुरुस्त है कि लाखों मौलवियों से मुनाजरा करने की बजाय किसी एक बड़े को नॉमिनेट करो और तुम्हारा बड़ा उसके हक में कह दे कि इसकी जीत मेरी जीत, इसकी हार मेरी हार, और ये वो वीडियो में आकर कहे, लिख के नहीं, एडोब फोटोशॉप में, वीडियो में, और वो वीडियो भी एआई की नहीं, ओरिजिनल होनी चाहिए, तो उसके साथ बैठा जाए। हमारे स्टूडेंट कहते थे नहीं जी आप किसी एक के साथ बैठ जाएंगे, मान जाएंगे। अल्लाह का शुक्र है डॉक्टर जलाली साहब ने वीडियो में ये बात हनीफ कुरैशी साहब को ऑफर करके हमारी बात के ऊपर मोहर लगा दी। और इसकी तकलीफ हनीफ कुरैशी साहब को कैसे हुई, उन्होंने कहा कि नाजरीन गौर से सुने, अब ये आपने बताना है कि जलाली इंजीनियर का पुत्र है या इंजीनियर जलाली का पुत्र है। और भाई ये सारे इंजीनियर के ही पुत्र हैं। इंजीनियर जो है ना वो बाबाओं के बाबा है। हाँ जी, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाह ही कोई नहीं। तो ये जो मैं अब्बा होने का जिक्र कर रहा हूं, इससे मुराद उस्ताद रूहानी अब्बे के तौर पे, वो बिगॉटन वाला नहीं बात कर रहा, कोई वल्गर बात नहीं कर रहा। तो हनीफ कुरैशी साहब ने पूछा था ना कि नाजरीन बताएं, चूंकि मैं भी आपके नाजरीन में शामिल हूं तो मैं आपको बता रहा हूं कि जलाली साहब हों या कुरैशी साहब आप हों, आप दोनों इंजीनियर के पुत्र हैं। उन्होंने इस मामले में माना और आपने इस वीडियो में खुद माना कि जलाली साहब का तालिबुर रहमान शाह के साथ मुनाजरा तो हुआ नहीं था,
یہ وہاں پر شور کر کے اٹھ گئے تھے. جب مناظرہ ہوا ہی نہیں تو اس نے کون سا مناظرہ جیت لیا؟ تو حنیف قریشی صاحب جب آپ کا مجھ سے مناظرہ ہوا ہی نہیں ہے تو آپ نے کون سا مناظرہ جیت لیا تھا؟ لو سامو. تو آپ نے بھی ہمارے والی بات مان لی اللہ کے فضل سے. یہاں جو آپ نے ڈرامہ بازی کی تھی جو اگلے دن کھل گئی. آپ نے یہاں پریس کلب میں بیٹھ کے یہ دعویٰ کیا تھا کہ جی انجینئر صاحب کیمرے کے بغیر آنے دے رہے تھے اس لیے ہم انٹر نہیں ہوئے. حالانکہ ویڈیو ریکارڈ تھی, آپ کو کیمروں سمیت انٹر کرنے کی کوشش کی. یہاں آنے سے پہلے کہہ رہے تھے ہم تو چائے سموسے کے لیے جا رہے ہیں, مناظرے کے لیے تو جا نہیں رہے. اور پھر یہاں انہوں نے کہا میں کوئی چائے سموسے کے لیے تو نہیں آیا. اور جس صحافی نے انہیں باندھ کے مروایا, ہاں جس طرح مودی نے رافیل کو گرا کر فرانس کو باندھ کے مروایا, جس صحافی نے مفتی حنیف قریشی کو باندھ کے مروایا, اس نے تو ویڈیو میں کہا تھا کہ آپ کی مرضی ہے, کیمرہ آنے دیں نہ آنے دیں, بغیر کیمرے کے بھی بات ہو تو ہمیں ایکسیپٹیبل ہے. وہ ساری ویڈیوز ہم نے بعد میں چلا دی. تو اللہ کا شکر ہے اسی ڈاکٹرن کو یہ سارے کے سارے ماننے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں جو ہم بات پہلے کر رہے ہوتے ہیں. دونوں طرف آپ دیکھیں ایسی سٹیٹمنٹس دونوں کی طرف سے نکلی جس میں وہ خود اور ان کے بڑے ایکسپوز ہو گئے. رہا یہ مناظروں کا معاملہ یا میرے چھوٹے چھوٹے کلپس کاٹ کے مولوی میری سٹیٹمنٹس کو اپنے اعتبار سے مولڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم بارہا بتاتے ہیں کہ ہماری پوری گفتگو ایک کانٹیکسٹ کے ساتھ ہوتی ہے. اس میں اگر آپ جملہ اٹھائیں گے تو واقعتاً بعض اوقات ایسی عجیب و غریب باتیں ہوتی ہیں کہ میں بھی وہ کلپ دیکھ کے کہتا ہوں کہ یہ کیا بکواس کی ہے میں نے, لیکن مجھے پتا ہوتا ہے کہ یہ اس طرح بات نہیں ہوئی بھی. مثال کے طور پر آپ دیکھیں اکثر اوقات یہ اس طرح پریزنٹ کرتے ہیں کہ جس طرح میں مولویوں کو مناظرے کے لیے ادھر بلواتا ہوں. ان مولویوں کی کیا اوقات ہے کہ میں نے ان کو یہاں بلانا ہے؟ اگر مناظروں سے کوئی مسئلہ حل ہوتا ہے تو یہ آپس میں حل کر لیتے ہیں نا. ایک دوسرے کو کافر کیوں کہتے ہیں, ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں نہیں پڑھتے, ایک دوسرے کو چندے نہیں دیتے, وہ آپس میں مناظرے کیوں نہیں کرتے ہو؟ آج تک کوئی بریلویوں کا مولوی مواب لے کر جو بندیوں کے مدرسے کے باہر گیا ہے کہ ہمارے اعلیٰ حضرت نے تمہیں مرتد ڈکلیئر کیا ہے تو ہم تمہیں شہید کرنے آئے ہیں ورنہ ہم سے مناظرہ کرو؟ یا جو بندیوں کا کوئی مولوی مواب لے کر کبھی بریلویوں کے مدرسے کے باہر گیا ہے کہ ہمارے بڑوں نے المحنت علی المفنت میں تمہیں شیطانی لشکر کہا تو ہم شیطان کے خاتمے کے لیے آ گئے؟ یا وہابین کے پاس جائیں یا یہ وہابیوں کے پاس جائیں یا سنی شیعہ کے پاس جائیں یا شیعہ سنی کے پاس ہے, کبھی کہیں نہیں کوئی جاتا کیونکہ وہاں جانے سے فیم نہیں نہ ملتا. یہاں آنے سے ان کو فیم ملتا ہے تو یہ ڈرامہ بازی کرتے ہیں. میں نے آج تک کسی کو نہیں کہا کہ یہاں کے مناظرہ کرو. جب یہ مجھے تنگ کرتے تھے اور ہمارے اسٹوڈنٹس بھی کہتے تھے کہ ایک بار ان کا منہ بند کر دیں, تو میں نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے بھائی تم تو لاکھوں میں ہو, مجھے تو عمر نو بھی مل جائے تو میں تم سے مناظرے کرتا کرتا مر جاؤں تب بھی کوئی فیصلہ نہیں ہوگا. ایک بڑے کو لانچ کرو. تمہارے فرقوں میں برا وقت آیا نا, دیکھو جب ہمارے صحابہ کرام پر برا وقت آیا غزوہ حنین میں. ناظرین آپ نے سنا, ڈاکٹر صاحب کی بات بھی سنی, اس کے بعد آپ نے حنیف قریشی کی بات بھی سنی, اور دونوں نے جو باتیں کی اس کا پھر رپلائی جو ہے وہ انجینئر صاحب نے کیا دیا وہ بھی ہم نے سنا. ناظرین یہ ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں. ایک قرآن, ایک حدیث, ایک خدا کے ماننے والے جانے کیوں اپنے ہی بنائے ہوئے عقیدوں پر ڈٹ کر مقابلہ کرتے ہیں اور قرآن و حدیث کو جھٹلا کر ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں. عالم بنتے ہیں یہ, اور ان کے علم میں یہ بات نہیں کہ ایک مسلمان کو کافر کہنا کتنا بڑا گناہ ہے. ہم اس کی عقیدوں کی وجہ سے اس کو کافر صفت تو کہہ سکتے ہیں لیکن کافر نہیں کہہ سکتے. یہ انجینئر صاحب کے علاوہ بھی ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں, لیکن انجینئر صاحب کے معاملے میں ایک دوسرے کے ساتھ متفق ہوتے ہیں. آپ نے سنا, آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.